दुल्हन एक रात की 15-16 बरस की दुबली पतली लड़की, मांग में अफशान चमकती हुई, मिटा मिटा मेकअप, हाथ और बाजू मेहंदी के खूबसूरत नक्शों निगार से सजे हुए, रंगत सफ़ेद जैसे जिस्म में एक कतरा खून न हो। एक औरत दाएं तरफ, दूसरी बाएं तरफ से थामे हुए, सफ़ेद और स्याह चार खाने वाले खेस ओढ़े आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए लेबर रूम में दाखिल हुई। अजान सुनते हुए अस्पताल के अहाते में बनी मस्जिद के मीनारों ने आह भरी। दिन का उजाला कब्र के अंधेरे में कैसे बदलता है, इनसे बेहतर कौन जान सकता था। नर्स ने औरत के हाथ से पर्ची ली। कब से ब्लीडिंग हो रही है? रात 12 बजे से। लिटाओ, इधर बुलाती हूँ डॉक्टर जी को। सिस्टर जरा जल्दी। अच्छा, यहाँ पहुँचकर सबको जल्दी याद आ जाती है। मरीज का बेड़ा गर्क करके लाते हैं और फिर जल्दी करो। नर्स बुड़बुड़ाती हुई जाती है। आज तो सारी रात जागते गुजर गई। एमरजेंसी पे एमरजेंसी। शुक्र है दिन चढ़ने वाला है। ड्यूटी ख़त्म हो तो घर जाऊं, कमर सीधी करूं, तख्ता बन चुकी है। डॉक्टर जी, एक और एमरजेंसी आ गई, आकर देख लें। दुल्हन लग रही है। पता नहीं माँ बाप क्या सोचकर इस उम्र में ब्याह कर देते हैं। सिस्टर लिटाएं मुआयने वाले कमरे में। ब्लड प्रेशर ले, मैं आ रही हूँ। हाँ बीबी, क्या हुआ? वो जी खून पड़ रहा है बहुत। पहली औरत का जवाब। क्या माहवारी आई है? नहीं जी। माहवारी नहीं तो फिर क्या? वो जी रात को। क्या हुआ था रात को? वो जी शादी हुई थी ना कल रात को, तो सुहागरात थी इसकी। बस जी ऐसा खून छूटा कि बंद ही नहीं हो रहा। पहले अपने शहर के हॉस्पिटल लेकर गए। वहाँ के डॉक्टर कहने लगी कि मसला कुछ ज़्यादा है तो बड़े अस्पताल ले जाओ। दूसरी औरत बोली, ओफो, क्या किया है आप लोगों ने इस बच्ची के साथ? नन्ही सी दुल्हन की आंखें बंद थी। खेस हटाकर शलवार उतारी गई, जिस पे खून के बड़े बड़े धब्बे नजर आ रहे थे। टांगों के दरमियान रुई का पूरा बंडल मौजूद था, जो लहू में भीग कर सुर्ख हो चुका था। वेंजाइना में ठूंसी गई जख्मों वाली पट्टी से भी खून टपक रहा था। जो ही डॉक्टर ने पट्टी निकाली, खून का जैसे फुआरा उबल पड़ा। डॉक्टर चीख उठी, खून की 4 बोतलों का बंदोबस्त करो। बेहोशी वाले डॉक्टर को बुलाओ। सीनियर डॉक्टर को कॉल करो। लेबोरेटरी फ़ोन करो। खून आने तक दोनों हाथों में ड्रिप लगाओ। जल्दी जल्दी, हालत बहुत ख़राब है। वो जी हम जल्दी फारग हो जाएंगे ना, दोपहर का वलीमा है जी। हमारा सफ़र भी 2 घंटे का है यहाँ से। साथ आई दोनों औरतों में से एक घबरा कर बोली, बीबी खुदा का खौफ करो, कुछ शर्म करो। वलीमा? भाड़ में जाए तुम्हारा वलीमा। दुआ करो ये मासूम बच जाए। सिस्टर जल्दी करें, फ़ौरन ऑपरेशन थिएटर को बुलाएं। जी डॉक्टर साहब। बेहोशी का डॉक्टर आ चुका था और लड़की की हालत देखकर फिक्रमंद था। मैडम, नब्ज़ में ज़ोर नहीं, लगता है रुक रुक कर चल रही है। आप 6-8 बोतलों का बंदोबस्त तो करवाएं। डॉक्टर अमजद, आपको पता ही है कि लोग खून देने के नाम से ही भाग जाते हैं, ये सोचे बगैर कि अस्पताल वाले खून कहाँ से लाएं। नलके में तो नहीं आता कि जितनी चाहो बोतलें भर लो। जी ये तो है, न जाने कब लोग समझेंगे। ऑपरेशन थिएटर की मेज़ पे बेहोश पड़ी मरीज़ा के साथ 3 डॉक्टर सर धड़ की बाजी लगाए हुए, मगर खून ना रुकता था। ना वंजाइना में आए जख्म का ऊपर वाला सिरा दिखाई देता था। डॉक्टर महविश, जिस तरफ खून आ रहा है ऐसा लगता है कोई बहुत ही बड़ी रग फट गई है। मैम, शारग? एक जूनियर डॉक्टर बोली। शारग और वंजाइना में? बच्चे, इस वक्त ये मजाक नहीं करो। सीनियर डॉक्टर झंझला कर बोली, जहाँ से टांका भरती हूँ वहीं से गोश्त फट जाता है, इतनी बुरी हालत है। मैम, जगह भी तो इतनी तंग है और जख्म अंदर तक। हाँ, पता नहीं किस जंगली से पाला पड़ा है इस बेचारी को। अच्छा भाई, जख्म का ऊपर वाला हिस्सा तो पकड़ा नहीं जा रहा, वहीं से खून बंद हो रहा। चलो प्रोफेसर साहिबा को कॉल करो कि फ़ौरन पहुँचे। डॉक्टर महविश, 4 बोतलें खून की पंप कर चुका हूँ, प्लीज़ और खून का बंदोबस्त करवाएं। परेशान आवाज़ में एथनिस्ट ने आवाज़ दी, जाओ भाई, खून के लिए पर्ची बना कर दो। ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला। जूनियर डॉक्टर ने हाथ में पकड़ी पर्ची देते हुए कहा, 4 मज़ीद बोतलें। डॉक्टर साहब ज़रा जल्दी कर दें, हमारे वलीमे की देगें चढ़ चुकी हैं, घर पहुंचने में भी 2 घंटे लगेंगे। फिर कुछ तैयारी शियारी, दुल्हन के बगैर तो वलीमा नहीं हो सकता ना। उफ, तुम लोग तो बहुत ही बेहिस हो भाई।
لڑکی زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے اور تم لوگوں کی دیگیں یاد آ رہی ہیں، ڈاکٹر نے چیخ کر کہا۔ جی ڈاکٹر مہوش، پروفیسر صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں کہ ونجنا میں پٹی دبا دبا کر رکھ دیں، وہ آ رہی ہیں۔ وہ تو میں رکھ چکی ہوں پہلے سے، 20 منٹ بعد۔ پتہ کرو بچے پروفیسر صاحبہ کہاں ہیں، ابھی تک آئی کیوں نہیں؟ بتاؤ کہ نازک حالت ہے، جتنا خون دے رہے ہیں وہ خارج ہو رہا ہے۔ میڈم کال کیا ہے، وہ ٹریفک میں پھنسی ہوئی ہیں، 10 منٹ اور لگیں گے۔ اوفو میڈم، بلڈ بینک نے 4 بوتل خون اپنے پاس سے دے دیا ہے، باقی 4 بوتلوں میں سے 2 ہاؤس جاب کرنے والے ڈاکٹرز نے دی ہیں اور 2 میڈیکل سٹوڈنٹس نے۔ رشتہ دار سنتے ہی نہیں جب بھی خون کا انتظام کرنے کو کہیں۔ بھائی سسرال والوں کو کیا ہمدردی ہوگی اس سے؟ کچھ گھنٹوں پہلے کی دلہن، شوہر کہاں ہے اس کا؟ اسے بلاؤ ذرا اس سے بات کروں۔ 20-25 یا اب میرے خیال میں 25-26 سال کا مرد سامنے آتا ہے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اسلم جی۔ اسلم یہ بتاؤ کیا ہوا تھا رات کو؟ جی وہ ہاں بتاؤ۔ وہ جی وظیفہ زوجیت ادا کیا تھا اور یہ بلیڈنگ۔ وہ تو جی سنا ہے لڑکی باکردار ہو تو ہوتی ہی ہے پہلی رات۔ اس نے روکا نہیں تمہیں؟ بہت روکا، چیخی چلائی، مگر سب دوستوں نے کہا تھا کہ لڑکیاں چیختی ہی ہیں، سو تم مت سننا۔ ایسی کیا جلدی تھی تمہیں؟ وہ جی ولیمہ بھی تو جائز کرنا تھا اور خاندان والوں نے بستر کی چادر بھی دیکھنی تھی۔ بلیڈنگ نہ ہو تو مصیبت پڑ جاتی ہے، برادریوں میں دنگا فساد ہو جاتا ہے۔ اف خدایا، ڈاکٹر نے اذیت سے آنکھیں مینچ لیں۔ یہ جھوٹی مردانگی۔ وہ جی ایک اور بات بھی تھی، وہ رک رک کر بول رہا تھا۔ وہ کیا؟ وہ جی گولی کھلائی تھی۔ کس نے کھلائی تھی؟ کس کو؟ جی دوستوں نے کھلائی تھی مجھے۔ کیوں؟ بس جی دوستوں نے کہا تھا کہ اچھا ہوتا ہے، ذرا ہمت زیادہ ہو جاتی ہے۔ کیا نام تھا گولی کا؟ وہ جی کچھ کچھ اس طرح کا۔ تم نے اس کی چیخو پکار کیوں نہیں سنی؟ جی وہ میں اپنے بس میں نہیں تھا۔ اچھا جاؤ خون کا بندوبست کرو، خون دے دو۔ وہ جی میرا تو چلتے ہوئے سانس پھولتا ہے، کمزوری ہو جاتی ہے، میں نہیں دے سکتا۔ پروفیسر صاحبہ ہامتی کامتی اندر داخل ہوتی ہیں۔ ایک تو سڑک پہ گاڑیوں کا رش اور پھر کوئی جگہ نہیں دیتا، کوئی سوچتا ہی نہیں کہ کوئی مریض مشکل میں بھی ہو سکتا ہے۔ پروفیسر صاحبہ نے ونجائنا کے راستے نکالنے کی کوشش کی کہ خون نکلنے والی جگہ پہ ٹانکے لگائے جا سکیں، لیکن زخم بہت گہرائی میں تھا، نہ ہاتھ پہنچتا تھا نہ اوزار، اور خون تھا کہ بہتا چلا جاتا تھا۔ اب پیٹ کھولنا پڑے گا، اوپر سے کوشش کرتے ہیں، پروفیسر نے اعلان کیا۔ رشتہ داروں کو بتا دو۔ جو ہی باہر خبر پہنچی کھلبلی مچ گئی۔ نہیں جی نہیں، ہم نے بڑا آپریشن نہیں کروانا، گھر برادری سے بھرا پڑا ہے، ولیمے کا کھانا دے رہے ہیں ہم، اور دلہن دلہا کے بغیر۔ لڑکی کی حالت نازک ہے، پیٹ کے راستے ٹانکے نہ لگائے تو مر جائے گی، سوچ لیں، ڈاکٹر نے کہا۔ اچھا توہا کروہا کرتے ہوئے حامی دی گئی۔ پیٹ کھلا اور بچے دانی کی ایک طرف زخم کا اوپر والا حصہ نظر آیا، جہاں سے خون کا اخراج ہو رہا تھا وہاں تک ونجائنا کے راستے پہنچانا بہت مشکل تھا۔ ونجائنا کٹی پھٹی حالت میں تھی۔ پروفیسر صاحبہ نے ٹانکے لگائے۔ آپریشن ختم ہونے تک 12-14 بوتلیں خون لگ چکا تھا، لیکن مریضہ کی حالت نازک تھی۔ میڈم، مریضہ کا خون جمنا بند ہو گیا ہے، جہاں بھی سوئی لگاتا ہوں بلیڈنگ شروع ہو جاتی ہے۔ ایتھنسٹ نے پریشانی سے اعلان کیا۔ اوہ یہ تو اور برا ہوا۔ جی لگتا ہے DIC شروع ہو گئی ہے۔ خدایا یہ بچی کیسے بچے گی؟ اچھا بلڈ بینک سے رابطہ کریں اور درخواست کریں کہ سفید خون کا بندوبست کریں، جلد از جلد۔ DIC میں خون ایک سوئی سے چبھنے سے بھی بہتے چلا جاتا ہے۔ جی کال کیا ہے بلڈ بینک، وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن گھر والوں میں سے کوئی دے نہیں رہا، انہیں ولیمے کی فکر پڑی ہے۔ آکاش، ماں باپ چھوٹے بچوں کی عمر کی شادیاں کرتے ہوئے یہ سوچ لیا کریں۔ کچھ گھنٹوں بعد سفید چادر میں ڈھکی لڑکی کی لاش کو مردہ خانے کی ایمبولینس میں رکھتے ہوئے آیا نے سوچا۔ کونیوں تک مہندی والے ہاتھ اطراف میں بے جان پڑے تھے، مانگ میں افشاں ابھی بھی چمک رہی تھی۔ جی تو دوستو، کہانی کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں۔ ملتے ہیں پھر بہت جلد
ایک نئی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔